अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, S-400 एयर डिफेंस सिस्टम इंडिया ने अपनी सरहद पर डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है। इस डिप्लॉयमेंट को लेकर बहुत से व्यूवर्स की जानिब से ये पूछा जाता है कि पाकिस्तान के पास इस नामवर और बेहतरीन सलाहियतों से लैस सरफेस टू एयर मिसाइल के खिलाफ क्या ऑप्शंस हैं, यानी आसान अल्फाज में पाकिस्तान के पास इसका तोड़ क्या है। इस पर तफसीलन बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। ये तो आप जानते ही हैं कि इंडिया ने 5.3 अरब डॉलर की लागत से रूस से 5 S-400 बैटरीज खरीदी हैं, जिनकी डिलीवरीज और डिप्लॉयमेंट शुरू हो चुकी है। लेकिन सबसे अहम सवाल ये है कि इंडिया ने इस सिस्टम के साथ कौन से मिसाइल खरीदे हैं, क्योंकि S-400 200 से लेकर 400 किलोमीटर तक एरियल थ्रेट्स को इंटरसेप्ट करने वाले मिसाइल इस्तेमाल करता है। इस बारे में आपको वाज़ेह करता चलूं कि इंडिया ने इस एक्विजिशन के तहत 40 लॉन्चर्स के साथ साथ 1000 मिसाइल खरीदे हैं, जिनमें 70% मिसाइल 400 और 350 किलोमीटर रेंज रखने वाले हैं। S-400 एक रिनाउंड और पोटेंट सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम है और बिलाशुबा इंडिया ने इसका टॉप नॉच वर्जन ही एक्वायर किया है। इस सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम का रेडार 360 डिग्री एरिया कवरेज और 600 किलोमीटर की रेंज रखता है। यह सिस्टम 70 से लेकर 80 टारगेट्स को ट्रैक कर सकता है, जबकि मुख्तलिफ सोर्सेस के मुताबिक रीलोडिंग से पहले इसकी एक बटालियन 16 से लेकर 64 टारगेट्स को इंगेज कर सकती है। ताहम इस बटालियन में मिक्स ऑफ मीडियम और लॉन्ग रेंज मिसाइल्स का इस्तेमाल किया जाता है। अब हम इस पर बात कर लेते हैं कि इंडिया इस सिस्टम को कैसे इस्तेमाल करेगा, ताकि इस पॉसिबिलिटी के मुताबिक इस सिस्टम को टैकल करने की पॉसिबल स्ट्रेटजीज पर बात की जा सके। फ्रेंड्स, इंडिया इस सिस्टम को ऑफेंसिव रोल में इस्तेमाल करना चाहता है, तभी उसने ज्यादातर बैटरीज 400 किलोमीटर रेंज रखने वाली ही हासिल की है। इंडिया इस सिस्टम को स्ट्रेटेजिक और टैक्टिकल लेवल पर इस्तेमाल करेगा, जिसकी तफसीलात कुछ इस तरह से हैं। सबसे पहले अगर स्ट्रेटेजिक लेवल की बात करें तो इस सिस्टम के मिसाइल्स की मुख्तलिफ रेंजेस को लेकर इसको पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल्स के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि मार्क 10 की स्पीड रखने वाले लॉन्ग रेंज सरफेस टू एयर मिसाइल से ये बैलिस्टिक मिसाइल्स को इंटरसेप्ट कर सकता है। इसके मिसाइल्स की एक टाइप से सैटेलाइट और बैलिस्टिक मिसाइल को तबाह किया जा सकता है। यह सिस्टम एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन अरे रेडार इस्तेमाल करता है और यकीनी तौर पर इसकी एक्विजिशन स्ट्रेटजी लेवल पर पाकिस्तानी नुक्ता नजर से इसके काफी मनफी असरात होंगे। टेक्निकल लेवल पर इस सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम के मुमकिन इस्तेमाल की बात करें तो S-400 के शॉर्ट और मीडियम रेंज मिसाइल्स की मदद से इंडिया पाकिस्तान के एयरबॉर्न एसेट्स को टारगेट कर सकता है। यह सिस्टम मीडियम रेंज मिसाइल्स के इस्तेमाल से दौरान जंग फोर्स मल्टीप्लायर समझे जाने वाले एरियल एसेट्स जैसा कि AWACS यानी एयरबॉर्न अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल एयरक्राफ्ट और डेडिकेटेड इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर प्लेन्स को टारगेट कर सकता है। फ्रेंड्स, किसी भी वेपन या सिस्टम की दुश्मन की तरफ से एक्विजिशन का ये मतलब नहीं होता कि आप भी उसी वेपन को हासिल करें। ये सब आपकी डॉक्ट्राइन और हिकमत अमली पर बेस्ड होता है। कोई भी सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम आमतौर पर उस मुल्क की अमन और जंग के दौरान फिजाई हदूद की हिफाजत के लिए हासिल और इस्तेमाल किया जाता है। यानी ऐसा नहीं है कि आप दुश्मन के सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम का मुकाबला करने के लिए उसके हम पल्ला या उससे ज्यादा रेंज रखने वाला सरफेस टू एयर मिसाइल खरीदेंगे, बल्कि दरअसल किसी भी सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम की एक्विजिशन बुनियादी तौर पर आप अपनी हदूद के दिफा के लिए ही हासिल करते हैं। इसी तरह से एक और बात भी जहन में रखें कि मौजूदा दौर के मैदान जंग में दुश्मन के किसी भी हथियार और हिकमत अमलियों के लिए अक्सर औकात आपको वैरायटी ऑफ वेपन्स और सिस्टम्स के कम्बिनेशन के इस्तेमाल से उसको काउंटर करना पड़ता है। मिसाल के तौर पर आप ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड में देख लें, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर एसेट्स ने वो काम किया जो आप शायद 100 लड़ाका हथियारों को भी फिजा में भेज कर हासिल न कर पाते। दौर जदीद में एक दफा आप दुश्मन की कम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक निजाम में खलल डाल दें या उसको नकारा कर दें, उसके बाद फिर जो चाहे कर लें। दुनिया भर में जब कोई वेपन बना है, कुछ ही अरसे बाद उसका तोड़ भी मंजर आम पर आ गया। जैसा कि जब फाइटर एयरक्राफ्ट मीडियम टू लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल से मैदान जंग में लाए गए तो एयर डिफेंस सिस्टम और सरफेस टू एयर मिसाइल्स में भी वक्त के साथ साथ जिद्दत लाई गई। बैलिस्टिक मिसाइल्स आए तो एंटी बैलिस्टिक मिसाइल निजाम भी लाए गए। एयर डिफेंस सिस्टम में जिद्दत लाई गई तो इनको इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर और एंटी रेडिएशन मिसाइल से नकारा करने का हल भी तलाश कर लिया गया और ये लिस्ट लंबी से लंबी ही होती चली जाएगी। खैर, अब आते हैं इंडिया के इस सिस्टम को मुख्तलिफ लेवल पर इस्तेमाल और इसके हल पर।
S-400 کی ایک بیٹری تقریباً $500 ملین کاسٹ کرتی ہے، لہٰذا انڈیا یقینی طور پر اس سسٹم کو اپنی سرحد پر کم سے کم 100 کلومیٹر اندر ہی ڈپلائی کرے گا۔ اس سے زیادہ وہ قریب ڈپلائی کرنے کا رسک نہیں لے سکتا، لہٰذا اس سسٹم کو ٹیکل یا نیوٹرلائز کرنے کے لیے اس کی ڈپلائمنٹ کی ایگزیکٹ لوکیشن کا پتہ لگانا بہت ضروری ہے۔ اس مقصد کے لیے ہیومن انٹیلیجنس اور ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ امیجری کی مدد سے اس کی ایکچوئل اور آلٹرنیٹو ڈپلائمنٹ کا پتہ لگانا نہایت ضروری لیکن مشکل نہیں، کیونکہ جہاں پاکستان کو ہیومن انٹیلیجنس میں مہارت، وہاں چین کو سیٹلائٹ ٹیکنالوجی کے معاملے میں خاطر خواہ تجربہ اور کمانڈ حاصل ہے، لہٰذا اس کمبینیشن سے ان سسٹمز کی ڈپلائمنٹ کا ایگزیکٹ پتہ لگانا کوئی زیادہ مسئلے کی بات نہیں۔ پاکستان ایئر فورس اپنے فریڈم آف آپریشن کو برقرار رکھنے کے لیے پہلے ہی اس ایکوزیشن سے متعلق تیاری کر رہی ہے۔ پاکستان ایئر فورس چین کے ساتھ ہونے والی شاہین سیریز ایکسرسائز میں S-400 کے خلاف ٹیکٹکس ڈیولپمنٹ اور اس تھریٹ کو ریئل سینیریو میں ٹیکل کرنے کے لیے اپنے ایئر پاور سینٹر آف ایکسیلنس میں اسٹڈی کر رہی ہے۔ اسی طرح سے ترکی کی طرف سے اس سسٹم کی ایکوزیشن اور PAF کی ترک فضائیہ کے ساتھ مشقیں بھی اس معاملے میں فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ چین بھی اپنے حریف بھارت کی اس ایکوزیشن کو لے کر اس بارے میں مختلف آپشنز اور ٹیکٹکس پر کام کر رہا ہے، جو بہرحال پاکستان کے ساتھ بھی شیئر کی جاتی ہیں، جیسا کہ پاکستان اس بارے میں اپنے تجربات چین سے شیئر کرتا ہے۔ لہٰذا پاک فضائیہ اس سسٹم کی انڈیا کی جانب سے ایکوزیشن کو لے کر مختلف آپشنز پہلے ہی ایکسرسائز کر رہی ہے۔ جہاں تک S-400 کا انڈیا کی جانب سے پہلے بیان کیے گئے اسٹریٹجک لیول پر استعمال کی بات ہے، تو اس کو لے کر پاکستان جہاں ابابیل میزائل پر کام کر رہا ہے، وہاں فیوچر میں اسٹیلتھ ایئر کرافٹ کی پروجیکٹ عزم کے تحت تیاری یا پھر چین سے ڈائریکٹ ایکوزیشن کی پاسبلٹی بھی موجود ہے، خاص طور پر ابابیل میزائل جو کہ کئی وار ہیڈ کو لے جانے اور مختلف ٹھکانوں پر گرانے کی صلاحیت رکھتا ہے، ایک لحاظ سے اس سسٹم کو کسی حد تک نیوٹرلائز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ٹیکٹیکل لیول پر استعمال کو لے کر جہاں پاک فضائیہ کے ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ کے علاوہ الیکٹرانک وارفیئر پلینز کو خطرہ لاحق ہوگا، وہاں گراؤنڈ بیس ریڈارز اور گراؤنڈ بیس الیکٹرانک وارفیئر اینڈ جیمنگ ایسٹس کی انٹیگریٹڈ نیٹ ورک کی ضرورت ہوگی۔ اس پر بھی الحمدللہ پہلے ہی کام کیا جا چکا ہے اور پاکستان کی طرف سے امریکی اور چائنیز ساختہ لانگ رینج ریڈارز کے ڈپلائمنٹ کی خبریں ہم پہلے ہی سن چکے ہیں۔ ٹیکٹیکل اور آپریشنل لیول پر اس سسٹم کو نیوٹرلائز کرنے کی بات کریں تو پاک فضائیہ کے پاس لانگ رینج ایئر لانچ کروز میزائل موجود ہے، جس میں رات کروز میزائل 650 کلومیٹر اور چائنیز ساختہ سپر سونک کروز میزائل HD-1A کی بھی نیئر فیوچر میں ایکوزیشن کی اطلاعات ہے۔ اسی طرح سے اینٹی ریڈیشن میزائل کا استعمال بوقت ضرورت ایک اور پاسبل آپشن بن سکتی ہے، لیکن یہ آپشن دیگر سسٹمز کے کمبینیشن کے ساتھ ہی استعمال میں لائی جا سکے گی۔ پاک آرمی کے پاس بھی اس سسٹم کو نیوٹرلائز کرنے کی مختلف آپشن ان پلیس ہے۔ پہلی تو بابر کروز میزائل ہے، کیونکہ ایک ٹیرین ہگنگ یعنی زمین سے قریب اور سطح زمین کے مطابق اپنی فلائٹ کو کنٹرول کرنے والا میزائل ہے۔ اس میزائل کو کافی تعداد میں ڈپلائیڈ S-400 بیٹریز پر فائر کیا جا سکتا ہے، لہٰذا اس میں سے کچھ میزائل تو ہو سکتا ہے کہ انٹرسیپٹ ہو جائیں، لیکن کچھ ہٹ بھی کر سکتے ہیں، یا ایٹ لیسٹ S-400 کی بیٹری میں موجود لانچز پر ریڈی ٹو لانچ میزائلز کے فائر ہو جانے کے بعد سے اس کو ری لوڈ کے لیے درکار وقت میں اس کو ڈسٹرائے کیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے کہ امریکہ نے شام میں 2017 میں 59 ٹاماہاک کروز میزائل ایک ایئر بیس پر فائر کر کے یہ آپشن ایکسرسائز کی تھی۔ اس ایئر بیس کو S-300 ایئر ڈیفنس سسٹم سے ڈیفینڈ کیا گیا تھا، لیکن ٹاماہاک میزائل اس ایئر بیس پر موجود ایئر کرافٹ اور انفراسٹرکچر کو خاطر خواہ نقصان پہنچانے میں کامیاب رہا تھا۔ پاک آرمی کے پاس ایک اور آپشن فتح 1 اور A-100 ملٹیپل راکٹ لانچ سسٹم کی صورت میں موجود ہے۔ فتح 1 ایک گائیڈڈ ملٹیپل راکٹ لانچ سسٹم ہے، جس کی ابتدائی ورژن کی رینج 140 کلومیٹر ہے۔ اس گائیڈڈ راکٹ سسٹم کے راکٹس کی کافی زیادہ تعداد میں S-400 سسٹم کی بیٹریز پر بارش سے بھی اس سسٹم کے ایٹ لیسٹ ایمونیشن کو ویسٹ کیا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ پاسبل آپشن سوارم اٹیک ہے، جن میں درجنوں پریسیشن گائیڈڈ سٹینڈ آف ویپنز کو اس سسٹم کی بیٹریز پر فائر کیا جا سکتا ہے۔ اس مقصد کے لیے لیوٹرنگ منیشن قابل ذکر ہے۔ چین اور ترکی کے بالترتیب ڈیولپڈ اور انڈر ڈیولپمنٹ لیوٹرنگ منیشن حاصل کیے جا سکتے ہیں۔
इसी तरह से अगर पाक नेवी की बात करें तो बहरिया के पास ज़र्ब नामी लैंड अटैक क्रूज मिसाइल मौजूद है, जिसकी रेंज 700 किलोमीटर बताई गई है। लिहाजा बवक्त ज़रूरत इसको कोस्टल एरिया से इस रेंज में मौजूद सरफेस टू एयर मिसाइल की बैटरीज को टारगेट किया जा सकता है। इसके अलावा नेवी के पास मौजूद सबमरीन से भी बाबर क्रूज मिसाइल को लॉन्च करके किसी हद तक इस सिस्टम को इंगेज या एटलीस्ट इसके एम्यूनेशन को वेस्ट किया जा सकता है। ऑल इन ऑल अगर S-400 की बैटरी पर 50 से 100 बाबर या रात क्रूज मिसाइल या फिर फतेह 1 रॉकेट्स एक ही वक्त में फायर कर दिए जाएं, तो इन मिसाइल्स में से दर्जन या इससे जायद के इसको हिट कर जाने के कवी इम्कानात हैं, क्योंकि इस सिस्टम पर रिलोडिंग से पहले ज्यादा से ज्यादा 64 टारगेट्स को इंगेज करने की सलाहियत मौजूद होती है और यूं रिलोडिंग से पहले इसको निशाना बनाया जा सकता है। खैर, ये तो थी तमाम तर पॉसिबिलिटीज और ऑप्शन जो हमारे नॉलेज के मुताबिक इस सिस्टम को टैकल करने के लिए इस्तेमाल की जा सकती हैं। आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। उम्मीद है इस वीडियो से आपकी मालूमात में इजाफा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।